आज इमरान खान को जेल में गए हुए 1 साल बीत गया। DGISPR यानी कि पाक फ़ौज ने इमरान खान को माफ़ी देने से इनकार कर दिया। स्वाबी का अजीम उल शान जलसा और इसके असरात क्या हो सकते हैं, नून लीग ने हाथ खड़े कर दिए। आज की गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। इमरान खान जिनको जेल में गए हुए आज 365 दिन यानी कि 1 साल बीत गया, ये वही इमरान खान है जिनके बारे में कहा जाता था कि ये शख्स जब जेल जाएगा तो कादर पटेल और सब ने बाज़ाब्ता लेबार्ट्री के DNA टेस्ट, खून के सैंपल ले के टेस्ट करवा के कहा था कि ये शख्स नशा करता है, ये जेल से डरता है, ये जेल नहीं जाना चाहता, जिस वजह से अपने साथ सिक्योरिटी रखता है। जो ही जेल में जाएगा तो लग पता जाएगा, चूँकि ये नशा इसको वहाँ पे नहीं मिलेगा तो उसके बाद इमरान खान डील करेगा, डील मिलेगी, बैरूनी दुनिया में चला जाएगा, रोएगा, चीहेगा, चलाएगा। तो वो इमरान खान साहब जो थे वो क़याम कर गए, वो ठहर गए। उन्होंने ऐसा क़याम किया कि पूरी कौम को लग पता गया, और जो उनके मुखालफिन थे अब वो ये सोच रहे हैं कि हुआ क्या और करना क्या था और हो क्या गया। मगर उसके बावजूद वो कहते हैं ना कि कुत्ते की जो दुम है उसको जितनी मर्जी बार सीधा करें वो हमेशा टेढ़ी ही रहती है। ये मिसाल मैंने किसके लिए दी, ये आप बाखूबी समझ के होंगे। अब देखना यह है कि 365 दिन का सफ़र तो मुकम्मल हो गया और इमरान खान की गिरफ्तारी को 1 साल हो चुका। इमरान खान को आज ही के दिन तोशाखाना केस में सज़ा सुनाकर उनके घर ज़मान पार्क से गिरफ्तार किया गया था। इमरान खान को कैद में 1 साल मुकम्मल हो जाएगा। मेरी धरती का असासा, वो जो मेरी कौम की तकदीर बदल सकता था, अपने दिन सलाहों के पीछे काट रहा है, वो इस सलूक का तो कभी भी मुस्तहिक ना था। वो तो सर आंखों पे बिठाने के काबिल था। मेरे लिए वो शख्स ताउमर नाकाबिल माफ़ी रहेगा जो इमरान खान के साथ इस सलूक में किसी भी सूरत में सहूलतकार बना या शामिल हाल था। बैसियत कारकुन में उसके खुद पर लागू किए डिसिप्लिन का पाबंद हूँ, मगर बैसियत पाकिस्तानी मेरे लिए ये बहुत शर्म का मुकाम है कि मेरे मुल्क का सबसे जोरी बेटा नाहक पाबंद सलासल है, और वो वक्त के जो इस मुल्क को अजीम तर बनाने में सर्फ हो सकता था कैसे बर्बाद हो रहा है। मुराद सईद ने यह पैगाम दिया। तो इमरान खान साहब की जेल में कैद व बंद की जो सोबतें हैं उसका तमाम अहवाल आपको पहले बयान कर चुके हैं, और आज उनकी कैद के ऊपर एहतजाज किया जाएगा। सवाबी में अजीम उल शान जो है वो जलसा किया जा रहा है, और इस जलसे के अंदर तहरीक इंसाफ ने पिंडाल जो है वो सजा लिया है। सवाबी में तहरीक इंसाफ का अजीम उल शान जलसा जो है उसकी भरपूर तैयारियां हो चुकी हैं, और खैबर पख्तूनख्वा और मुल्क भर से काफिले सवाबी की जानिब रवां हैं। आप में से कौन कौन और कहाँ से इस जलसे में शरीक हुआ ज़रूर कमेंट में लिखिएगा। और इस जलसे के अंदर अगर लाखों लोग आ गए तो इसके बड़े अच्छे इम्पैक्ट पड़ेंगे, और उसके बाद अगर इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त मिल गई तो ऐसी सूरत हाल में बहुत चीज़ें बदल सकती हैं। मगर आज DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो बड़ी मनी हेज थी। सबसे पहले मैं उसके ऊपर एक लाइन के अंदर जुमला ये कहूँगा कि आज DGISPR साहब ने ऐसे लगा कि वो खुद अपने ही खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उसकी वजह कि जब आप किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं स्मगलिंग का, फलां चीज़ों का, तो अगर आप इल्ज़ाम लगाने के बाद उस इदारे का, उस शख्स का, उस तंजीम का नाम ना ले सकें तो इस मीन्स के ये सारी बातें जो हैं वो बेमनी हैं, और ये सारे गुनाह आप अपने सर ले रहे हैं। फिर उनसे एक सवाल किया गया जी कि आपने कहा था कि हम कोई बात चल रही है इमरान खान साहब को, इमरान खान माफ़ी मांगें या इमरान खान ने भी अपना रवैया बदला और बाकी चीज़ें हुई हैं, तो इस हवाले से आपकी क्या मौक़िफ़ है। तो फ़ौज की इमरान खान से टक्कर लेने और अवाम इमरान से भी लड़ने की कोशिश जारी रहेगी। हम इमरान खान और अवाम से लड़ेंगे, फ़ौज का पीछे हटने से साफ इनकार। जबकि DGISPR साहब ने यह कह दिया कि हम इमरान खान को किसी सूरत मुआफ़ी नहीं देंगे, और हम उस बात के ऊपर खड़े हैं जो हमने अगस्त के महीने में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि हम किसी 9 मई के अंदर शामिल शख्स को नहीं छोड़ेंगे। तो 9 मई क्या है, इमरान खान को छोड़ो, माफ़ी मांगो, प्रेस कॉन्फ्रेंस करो, सियासत छोड़ दो, इमरान खान को छोड़ दो, उसको बुरा भला कहो, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में चले जाओ, तो उसके बाद 9 मई बढ़ गया, ख़त्म हो गया। अगर 9 मई की ये सज़ा और इमरान खान भी अगर 9 मई के वाक़े के ऊपर माफ़ी मांग ले तो उनसे भी बातचीत हो सकती है। भाईजान, अगर बात इमरान खान को 9 मई में अगर वो मुलव्वस हैं, माफ़ी क्यों, फांसी दो इमरान खान को, लटकाओ उसको सूली के ऊपर। हर एक शख्स को मत छोड़िए जिसने 9 मई का वाक़या किया।
تو یہ کیا بات ہوئی کہ ہم عمران خان کو معافی دے دیتے ہیں, اگر وہ معافی مانگے تو ہم اس کے بعد فلاں چیز کر لیں گے, ایسے کر لیں گے. یاد رکھیے گا, جب جب عمران خان نے تھوڑی سی لچک دکھائی, یہ ان کے اوپر پھر سے حاوی ہو گئے اور یہ پھر سے چڑھ دوڑے ہیں. اور ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ پہلے بندے کا ٹمپریچر چیک کرو, اس کو ایک آفر دو, اگر وہ آفر مان لے تو اس مینس کہ وہ مشکل میں ہے, تو جو مشکل میں ہے اس کے اوپر مزید مشکلیں ڈال دیجئے تاکہ جان چھوٹ جائے اور یہ بات جو ہے یہیں پہ دب جائے. مگر بنگلہ دیش کی صورتحال آپ نے دیکھ لی, اس کے اوپر میں نے پورا پروگرام کیا. بعض لوگ کہتے ہیں آپ اس کو انقلاب کیوں کہتے ہیں بھائی؟ بنگلہ دیش کی فوج جو ہے وہ مارشل لا نہیں لگائے گی. بنگلہ دیش کی فوج نے عوام کا ساتھ دیا ہے, نو ڈاؤٹ انہوں نے ہیلی کاپٹر پرووائڈ کیا. تو کیا آپ چاہتے ہیں کہ حسینہ واجد جو تھی ان کی جان لے لی جائے؟ فوج کا حق بنتا ہے کہ جب اس طرح کی سچویشن ہو تو اس کو ہینڈل کرتے ہوئے لوگوں کو محفوظ راستہ دیا جائے. تو حسینہ واجد اگر جہاں کی تھی وہیں پہ جا کے چلی گئی ہیں انڈیا کے اندر, تو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے اور یہ کوئی بڑی بات بھی نہیں ہے. تو سب کو پتا تھا وہ کہاں سے آئی, کہاں گئی, کیوں گئی. تو فوج نے اچھا کیا, بجائے اس کے کہ خون ریزی ہوتی, لوگ ان کے گھروں کے اندر گھس کے تھے ان کو مار دیتے. تو پاکستان کے حالات یکسر مختلف ہیں. یہ چیزیں مجھے لگتا ہے کہ آج ڈی جی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہے اس کے بعد مزید بگڑیں گی, یہ سلجھیں گی نہیں. یہاں پہ انا پرستی ہے, آپ فائر وال سے لوگوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے, آپ جو کچھ پہلے کر رہے تھے اسی طرح سے چیزوں کو لے کے آگے بڑھیں گے. تو اگر بنگلہ دیش کی معیشت ٹھیک تھی, ساری چیزیں بہتر تھی, اس کے باوجود وہاں پہ ایک بڑا ریولوشن ہوا, اتنی بڑی تبدیلی آ گئی, تو پاکستان کے اندر تو بے شمار چیزیں جو ہیں وہ بڑی بری حالت میں ہیں. فرق کیا ہے کہ بنگلہ دیش کے لوگوں کو اپنی فوج کے ساتھ نہیں لڑنا پڑا. یہاں مسئلہ کیا ہے کہ ہر ایک راستہ آپ کا بازریہ فوج ہوتا ہے, جو کہ حکومت فوج بناتی ہے, ججز فوج لگاتی ہے, حکومت ختم فوج کرتی ہے. جب تک فوج نہیں چاہے گی تب تک کچھ چیزیں نہیں ہوں گی. تو یہ ایک بہت بڑا اور واضح فرق نظر آتا ہے بٹوین بنگلہ دیش کی سچویشن کی اور پاکستان کی صورتحال کی. تاہم ثوابی کا جلسہ دیکھ لیتے ہیں, اس کے اندر کیا چیزیں ہوتی ہیں, کیا کرتے ہیں, کس طرف بات جائے گی. نون لیگ نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں, اور ہاتھ کھڑے کرنے کی وجہ یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ اگر بجلی سستی کرنے کا پلان کسی کے پاس ہے تو وہ سامنے آئے. احسن اقبال نے کہا تو پھر نون لیگ کب حکومت چھوڑ رہی ہے, کیونکہ مہنگی بجلی تو اب آپ سے سستی ہونی نہیں اور عوام کی جانیں یوں ہی داؤ پر لگتی رہیں گی. تو بہتر ہے کہ آپ چلے جائیں, ہم سامنے آ جاتے ہیں, ہم بجلی سستی کر کے دکھائیں گے. تو وہ چیلنج کرتے ہیں کہ جس کے پاس کوئی فارمولہ ہے کہ بجلی سستی کیسے ہوگی, جو ہے وہ سامنے آ جائے تو ہم اس کی بات کو مان لیں گے. حکومت ناکام ہو چکی, جن کو عوام نے ووٹ دیے تھے وہ اقتدار میں نہیں ہیں, جنہیں ووٹ نہیں ملے تھے وہ برسر اقتدار ہیں. ابھی جو 2 ججوں کا اختلافی نوٹ آیا, آپ اسی کو امیجن کر لیجئے, ابھی فیصلہ آیا نہیں اور اس کے اوپر اختلاف پہلے سے ہو گیا. کیا کبھی تاریخ میں ایسے ہوا؟ یہ جج فیصلہ نہیں لکھ سکتے, فیصلہ نہیں دے سکتے, لیکن اختلافی نوٹ لکھنے کے بڑے ماہر ہیں. سب لوگوں کو پتہ ہے ان کی ڈوریں کہاں سے ہلائی جا رہی ہیں, انہوں نے کیوں یہ اختلافی نوٹ لکھا ہے, کیوں ایسے ہوا ہے. تو حکومت کو پتہ ہے کہ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں یہ انہیں ملیں گی تو بات آگے بڑھے گی. جب تک قاضی فائز عیسیٰ اور آرمی چیف جو ہیں یہی دونوں مل کے آگے نہیں چلتے, ان کے بغیر ایک بھی نہ رہا تو حکومت نہیں چل سکتی. تو مخصوص نشستیں دینے کا مطلب پوری حکومت کا چلے جانا, قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کا رک جانا, آرمی چیف کی جو ایکسٹینشن ہے وہ رک جائے گی. تو اس وجہ سے مخصوص نشستوں والا جو کیس ہے وہ عدالتی حکم کے باوجود, ججوں کے اکثریتی فیصلے کے باوجود یہ ان کو دینے کے جو ہیں وہ اس طرح کی نیت نہیں رکھتے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا, جلد آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.